वालेकुम काबिल कदर व्यूअर्स। मैं हूं सैफुल्लाह सरोही, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। और आज हम बात करेंगे मर्डर ट्रायल पे। बहुत सारे दोस्तों का इसरार था कि आप 24-25 मर्डर ट्रायल कंडक्ट कर चुके हैं, तो हमें उसके बारे में आगाही दें। कई जूनियर्स लॉयर्स मुझसे इसरार कर रहे थे कि आप हमें मर्डर ट्रायल पर एक लेक्चर दें। तो दोस्तों, उस हवाले से आज का लेक्चर है। दोस्तों, मर्डर को कत्ले अमद कहते हैं। ये सेक्शन 302 में इसकी पनिशमेंट बयान की गई है। इंटेंशनल मर्डर क्या है? इसको ABC पार्ट्स में तकसीम कर दिया गया है। दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया कि ट्रायल CRPC के तहत होता है और ये 302 की जुरिस्डिक्शन या 302 का ट्रायल करना ये सेशन जज साहब या हाई कोर्ट का इख्तियार है, यानी ट्राइबल टू सेशन और हाई कोर्ट है। दोस्तों, ये जो प्रोसीजर लिखा गया है वो 265A सेक्शन से लेके 265N तक है। दोस्तों, 265A में कहा गया है कि जब चालान कोर्ट के सामने आ जाए तो ऑनरेबल कोर्ट 265C के तहत मुल्जिम को नकूल तकसीम करेगी और फिर 7 दिन बाद फर्द जुर्म आयद होगी 265D के तहत। अब दोस्तों, क्यों नकुल तकसीम की जा रही हैं? वो इसलिए नकुल तकसीम की जा रही हैं कि अक्यूज्ड अपना मौसर डिफेंस कर सके, उसे पता चले कि उसके खिलाफ क्या इल्जामात हैं और उनकी नौइयत क्या है, और दोस्तों उसके खिलाफ शहादतें क्या हैं। 265C के तहत जो नकुल तकसीम की जाती हैं उसमें 161 यानी पुलिस जो गवाहों के बयान रिकॉर्ड करती है वो होते हैं, नक्शा मौका होता है, FIR होती है, और दोस्तों इसके साथ मुख्तलिफ किस्म के डॉक्यूमेंट जो पुलिस के रिकॉर्ड के होते हैं वो मुल्जिम को दिए जाते हैं। उसी की बेस पे जब फर्द जुर्म आयद होता है 265D के तहत, तो अक्यूज्ड उस जुर्म की नौइयत को समझता है कि उसके सामने जो फर्द जुर्म आयद की गई है वो किस नौइयत की है, किस जुर्म की है, किस वकूए की है। क्योंकि जो 222 सेक्शंस के तहत यानी 222 सेक्शन के तहत फर्द जुर्म तैयार की जाती है, उसमें हर चीज को लिखा जाता है, यानी दरिया को कूजे में बंद करने की कोशिश की जाती है कि आपने फलां वक्त पर फलां जगह फलां टाइम फलां वल्द फलां को छुरी के वार करके कत्ल किया और आपने ये जुर्म कत्ले अमद किया, इसके बारे में आप क्या कहते हैं। अब दोस्तों, फर्द जुर्म आयद हो गई 265D CRPC के तहत। अब मुल्जिम से पूछा जाता है कि आया वो अपना जुर्म एक्सेप्ट करता है या नहीं करता, तो वो सेक्शन 265E के तहत होता है प्ली। ये प्ली ऑफ गिल्टी कि वो एक्सेप्ट करता है या नहीं करता। अगर वो एक्सेप्ट करता है तो कोर्ट उसको सजा सुना देगी, लेकिन अगर वो कहता है
کہ میں نے کوئی جرم نہیں کیا یا جرم کے وقت میں موقع واردات سے کوسوں دور تھا، اسے پلی آف ایلیبائی کہتے ہیں، یعنی وہ پلی آف ایلیبائی کہتے ہیں، موقع سے غیر حاضری کی بات کرتا ہے، یا سیلف ڈیفینس کی پلی لیتا ہے کہ اگر میں نہ مارتا تو وہ مجھے قتل کر دیتا، وہ میرے گھر والوں کی عزت لوٹ لیتا یا میرے جان و مال کو نقصان پہنچاتا۔ تو یہ سیکشن 96 سے لے کے 106 تک سیلف ڈیفینس کی پلی موجود ہے، وہ 265E میں لے سکتا ہے۔ جب وہ پلی لے لیتا ہے تو یہ یاد رکھیں کہ ملزم پر 340 کی سٹیٹمنٹ کے دوران یہ بتانا ضروری ہے کہ میں اپنے ڈیفینس میں شہادت پیش کروں گا۔ تو دوستو، کیونکہ جب کوئی پلی لیتا ہے تو پلی کے بعد پراسیکیوشن سے ملزم کی طرف اونس ٹو پروو شفٹ ہو جاتا ہے، اس لیے 340 کا بیان ہوتا ہے ملزم کا ڈیفینس میں وہ پیش کرتا ہے۔ اور دوستو یہ بات یاد رکھنا کہ یہ ود اوتھ ہوتا ہے، 342 کا جو بیان ہوتا ہے وہ ود آؤٹ اوتھ ہوتا ہے۔ تو جس جرم کی بات کی جا رہی ہے اس جرم سے اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کرنے کے لیے ملزم پلی لیتا ہے، تو وہ 265E کے تحت ہوتی ہے۔ تو دوستو جب وہ پلی لیتا ہے یا وہ پلیڈ گلٹی نہیں کرتا تو 265F کے تحت آنریبل کورٹ شہادتیں طلب کرتی ہے، پراسیکیوشن کو کہتی ہے کہ بھائی آپ اپنی شہادتیں پیش کریں، آپ نے ایک الزام لگایا ہے، آپ نے ایک ایکیوزیشن کی ہے، آپ نے اس کو ملزم ٹھہرایا ہے، تو آپ ثابت کریں۔ تو دوستو 265F کے تحت شہادت ریکارڈ ہوتی ہے۔ پھر اس کے بعد سیکشن 265G ہے، کورٹ کہتی ہے پراسیکیوشن کو کہ آپ اپنے کیس کو سم اپ کرو، اور پھر بحث ہوتی ہے، دونوں طرف سے بحث ہوتی ہے، اور 265H کے تحت آنریبل کورٹ فیصلہ سنا دیتی ہے، ایکوٹ کرتی ہے یا کنوکٹ کرتی ہے۔ تو اب دوستو اس میں کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں جو ہم نے دیکھنی ہے۔ جب آپ کے سامنے FIR آئی، سب سے پہلے آپ سیکشن دیکھیں، سیکشن کے بعد آپ نے دیکھنا ہے کہ ڈیٹ آف اکرنس کیا ہے، وقوع کی تاریخ کیا ہے، تاریخ وقوع کیا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ ڈیٹ آف دی رپورٹ کیا ہے، کیا سیم ڈے ہے یا 2-3 دن کا ڈیلے ہے، یعنی رپورٹنگ ڈیٹ یا تاریخ رجوع۔ تو جب انہوں نے پولیس سے رجوع کیا اس کو دیکھیں، اگر اس کے درمیان ڈیفرنس ہے، ان ایکسپلینیبل پلے ہے، ڈیلے ہے، ان ایکسپلینیبل ڈیلے سے مراد یہ ہے کہ اسی کے اندر ایک کالم سب سے نیچے آپ آئیں، سیکنڈ لاسٹ میں ہوتا ہے کہ آیا درخواست دینے کی تاخیر کے بارے میں مستغیث نے کوئی عذر پیش کیا، کوئی وجہ بیان کی، تو اس میں لکھا ہوتا ہے اکثر و بیشتر کہ جناب جو ہی درخواست ہمیں ریسیو ہوئی ہم نے پرچہ کاٹ دیا۔ اب اگر ڈیلے ہے تو وہ ڈیلے
प्रोसिक्यूशन के लिए फैटल साबित हो सकता है, नुकसानदेह साबित हो सकता है, क्योंकि कानून कहता है कि आप प्रॉम्प्टली एफआईआर लॉन्च कराएं। अगर बीच में डिले है तो इसका मतलब कंसल्टेशन होती रही है कि असलम को भी इसमें नामजद करो और अकरम को भी मशवरे के तौर पर इसमें जड़ दो, ताकि इसके पीछे आने वाला कोई ना हो। तो वो चीज जो है इस केस को फर्दर इंक्वायरी में ले जाती है और शक का असर भी पैदा करती है। दोस्तों, 302 में दूसरी बात आपने ये याद रखनी है कि मेडिकल को बगौर पढ़ना है। मेडिकल में लिखा है कि जो इंजरी है, इंजरी के इर्द गिर्द ब्लैकनिंग है, जैसे जला हुआ जख्म होता है वैसे है, तो दोस्तों इसका मतलब है कि फायर करीब से किया गया है। अगर ब्लैकनिंग नहीं तो फिर वो फायर दूर से किया गया है। इसी तरह आपने 302 का केस देखते हुए मोटिव को भी जरूर देखना है कि आखिर वजह या नात क्या है, और उसके अंदर आपने रिकवरी को भी देखना है। रिकवरी ऐसी हो जो कॉमन पैटर्न की ना हो, यानी ऐसी चीज बरामद हुई है जो आम बाजार से भी मिल जाती है, तो इसको कॉमन पैटर्न रिकवरी कहते हैं। वो भी 302 में मुलजिम को ही फायदा जाता है कॉमन रिकवरी का। मसलन एक कत्ल के केस में जो बच्चा कत्ल हुआ था उसके चप्पल मिले थे, तो कोर्ट ने करार दिया कि ये चप्पल कॉमन पैटर्न है, ये तो बाजार से मिल जाते हैं, तो वो मुलजिम बरी हो गया। इसी तरह दोस्तों आपने देखना है कि रिकवरी जो हुई है, जो बरामदगी हुई है, चाहे आलाए कत्ल की बरामदगी है, चाहे किसी और चीज की जो रिलेटेड है, रेलेवेंट फैक्ट में आती है, रेलेवेंट आर्टिकल है, वो अगर किसी मुलजिम से बरामद होती है तो आपने देखना है कि क्या वो चीज जहां से बरामद हुई है, वो कमरा है, वो दुकान है, वो मकान है, क्या एक्सक्लूसिव पोजेशन में था मुलजिम के, बिला शिरकत गैर उसी के पास था, या कोई और भी आता जाता था। अगर वो रिकवरी एक्सक्लूसिव पोजेशन में है फिर तो मुलजिम के खिलाफ वो रिकवरी जाएगी। अगर एक्सक्लूसिव पोजेशन में नहीं है, ओपन प्लेस से रिकवरी है, तो वो भी डाउटफुल होती है। इसी तरह जो आलाए कत्ल होता है, फर्ज करें पिस्टल, आजकल पिस्टल और बंदूक और कलाशनिकोव का दौर है, तो जो पिस्टल होता है और जो हॉल मौके से मिलते हैं उनको भी फोरेंसिक के पास भेजा जाता है और उनको चेक किया जाता है कि आया ये जो फायर हुआ है इसी से हुआ है या किसी और वेपन से हुआ है। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट चीज है, आप लोगों को वो फोरेंसिक रिपोर्ट भी पढ़नी बहुत जरूरी है। इसके अलावा दोस्तों आपने ये देखना है कि उसने इतराफ जुर्म किया है, तो क्या 164 का बयान हुआ है? 14 डेज अरेस्ट के बाद अंदर अंदर वो बयान हुआ है, या आपने देखना जरूर है। और मजिस्ट्रेट साहब ने लिया, और आइडेंटिफिकेशन परेड जो अगर किसी केस में होती है नामालूम के खिलाफ है, तो क्या उसमें तमाम लीगल प्रोसीजर अपनाया गया है, तमाम कोडल फॉर्मेलिटीज पूरी की गई हैं। इसी तरह दोस्तों मर्डर के केस में आपने ये भी देखना है कि कितनी गोलियां लगी हैं और कितनी मौके से बरामद, यानी कितनी इंजरियां हैं। अगर 7 गोलियां लगी हैं तो 14 इंजरियां होंगी। एक जख्म इन्वर्टेड होगा, दूसरा आउटर होगा जहां से गोली पेनिट्रेट करती है और दूसरी जगह से निकलती है। बाज औकात गोली अंदर हड्डी आ जाए तो अटक जाती है,
تو اس حساب سے آپ نے میڈیکل یعنی MLR کو اچھی طرح پڑھنا ہے اور دیکھنا ہے کہ وہاں سے کارتوس کتنے برآمد ہوئے، یہ چیز بھی۔ اچھا، اس سے ایک اور امپارٹنٹ چیز یہ ہے کہ جس گاڑی پہ ڈیڈ باڈی کو ہاسپٹل شفٹ کیا گیا پوسٹ مارٹم کے لیے، تو اس کو قبضے میں پولیس نے لیا ہے یا نہیں لیا، اس کا بیان ڈرائیور کا یا گاڑی کے مالک کا 161 کے تحت ہوا ہے کہ نہیں۔ اگر وہ نہیں ہوتا تو بھی کیس پروسیکیوشن کا ٹوٹ جاتا ہے۔ اسی طرح دوستو 302 کے کیس میں آپ نے اس بات کو بھی مد نظر رکھنا ہے کہ ایویڈنس کی کوالٹی کیا ہے۔ ایویڈنس کی کوالٹی جتنی اچھی ہوگی میکسیمم پنشمنٹ کا اتنا چانس ہے۔ یہ کیپٹل پنشمنٹ ہے، اس لیے کورٹ بھی بڑی کیپٹل کیئر کرتی ہے، وہ دیکھتی ہے کہ آیا جو ایویڈنس آئی ہے کیا موقع کی ایویڈنس ہے، کیا جو وٹنسز ہیں انٹرسٹڈ وٹنسز ہیں یا ان انٹرسٹڈ وٹنسز ہیں، یعنی کہ ان کا کوئی مفاد چھپا ہوا ہے یا وہ غیر جانبدار ہیں۔ نیوٹرل وٹنسز کو دیکھا جاتا ہے کہ کون ہے۔ ہاں، اگر کوئی نیچرل وٹنس ہے، باپ بیٹا جا رہے ہیں اور باپ پہ اٹیک ہوا، وہ مارا گیا، تو بیٹا موقع کا گواہ، یہ ایک نیچرل وٹنس ہے۔ لیکن جو بنائے جاتے ہیں، جن کو کریٹ کیا جاتا ہے، تو ان کو نہیں مانا جاتا کورٹ کے اندر اگر جرا میں یہ بات ڈسکلوز ہو جائے۔ تو دوستو اس میں ایک اور چیز کا بھی آپ نے خیال رکھنا ہے، وہ یہ ہے کہ لاش کی ظاہری حالت کیا لکھی ہوئی ہے۔ اگر ایک شخص مرتا ہے اور اس کا منہ کھلا ہوا ہے، اٹ مینس کہ وہ تنہائی میں مرا ہے، کوئی بندہ نہیں تھا اس کا اپنا۔ اگر کوئی ہوتا تو وہ اس کا منہ تو بند کرتا نا۔ تو ایسے ہی لاتعداد ججمنٹ ہیں جو ان پروسیکیوشن کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں پہ پورے کیس کو ڈیفنس کی طرف ٹلٹ کر دیتی ہیں۔ تو دوستو آج ہم نے ایک مختصر سا لیکچر 302 یعنی مرڈر ٹرائل پہ دیا ہے۔ اس سے نیکسٹ ہم اس کو ایلیبوریٹ کریں گے، اس کو ایکسپلین کریں گے اور آپ کو وہ گر بتائیں گے جو آپ کو مرڈر ٹرائل نہ صرف کرنے میں مددگار ثابت ہوں گے، آپ کو کراس ایگزامینیشن میں مددگار ثابت ہوں گے۔ آپ اگر مدعی کے وکیل ہیں تو اچیو کرا رہے ہیں تو آپ نے کن چیزوں کو مد نظر رکھنا ہے، کس کو ایگزبٹ کروانا ہے اور مرڈر ٹرائل شروع کیسے کرنا ہے، یہ ساری باتیں میں آپ نے اگلے لیکچر میں دوں گا۔ تب تک کے لیے آپ سے میں اس درخواست کے ساتھ اجازت چاہوں گا کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو اور آپ لوگوں تک ہم علم، وہ بھی قانون کا عملی علم پہنچاتے رہیں۔ اسی کے ساتھ ہی خدا حافظ، کہ اللہ آپ کو خوش رکھے اور آپ کو ایک کامیاب وکیل بنائے۔ خدا حافظ۔